बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मुहम्मद व अला आलि सय्यदना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपका भाई अदनान एक दफ़ा फिर हाज़िर खिदमत है और आज जो मैं मौजू लाया हूँ वो अल्लाह के रंगों के रेफरेंस से है, अल्लाह के नामों के रेफरेंस से। और आज हम जो अल्लाह के रंग का तज़किरा कर रहे हैं वो है करीम, यानी करम करने वाला। तो आइए देखते हैं तफसील से। अच्छा जी, करीम का मतलब जानिए। एक मामला हुआ करता है कि जब इंसान कुछ अच्छा करता है तो उसको अच्छे का बदला दिया जाता है। ये करम नहीं है, ये अदल है, इंसाफ है। बुरा किया जाता है तो बुरे का बदला बुरा दिया जाता है, ये भी अदल है, इंसाफ है। करम ये है कि अगर आपसे कुछ भी नहीं हो पाया फिर भी अल्लाह ने अताएँ की तो ये करम है। फिर अगर आपने कुछ किया लेकिन थोड़ा किया और उस पर बहुत ज़्यादा अताएँ कर दी गई अजर के तौर से, ये भी करम है। करम और फजल हम एक ही उसमें रंग में लेते हैं। सो आपसे अर्ज़ करूं कि अल्लाह ताला कहते हैं मैं करीम हूँ, कि तुम जो हो, जो तुम्हारी हस्ती है, जितना तुम कर सकते हो मैं उससे बढ़कर तुम्हें उसका अजर देता हूँ। फिर वो ऐसे करीम है कि वो नाराज़ होते हैं अगर उनसे ना मांगा जाए, वो खुश होते हैं जब उनसे मांगा जाए, वो दे के खुश होते हैं। इसको करीम ही बोलते हैं। हमेशा की तरह मैं आपसे कुरान पाक से कुछ रेफरेंसेस शेयर करूंगा जिसमें अल्लाह की करीमी का अंदाज़ा किया जा सकता है। सूरह नहल है, आयत नंबर 18। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और अगर तुम अल्लाह की नेमतों को गिनने लगो तो उन्हें शुमार नहीं कर सकते। हकीकत यह है कि अल्लाह बहुत बख्शने वाला, बहुत मेहरबान है। सुभान अल्लाह। सो ये आप देखते हैं अपनी ज़िंदगी में चारों तरफ अगर आप नज़र दौड़ाएं, ज़रा सोचें किसी सुकून के वक्त में, तो आपको पता चलेगा कि क्या कुछ नहीं है जो अल्लाह ने हमें अता नहीं कर रखा, और उनका आप शुमार भी नहीं कर सकते। इंसान असल में नाशुक्र है, वो सिर्फ वो देखता है जो उसको नहीं मिला। जितना कुछ मिला है वो देखने की काबिलियत कह लें या नहीं रखता, या वक्त नहीं है उसके पास, या वो बेसब्रा है, या जो भी आप कह लें। सो अगर इंसान सोचे तो उसको पता चलता है कि किस कदर अल्लाह करीम है और उन्होंने क्या क्या करम कर रखे हैं। फिर इसी तरह सूरह इनाम है, उसकी आयत नंबर 160 है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, जो शख्स कोई नेकी लेकर आएगा उसके लिए उस जैसी 10 नेकियों का सवाब है, और जो शख्स कोई बदी लेकर आएगा तो उसको सिर्फ उसी एक बदी की सज़ा दी जाएगी और उन पर कोई जुल्म नहीं होगा। सुभान अल्लाह। अब आप देखें ना, ये जो मैं बात अर्ज़ कर रहा था, फरमाया जो एक नेकी करेगा हम उसको 10 गुना मल्टीप्लाई करके उसका अजर देंगे। सुभान अल्लाह। अब ये अदल नहीं है, ये फ़ज़ल है, ये करम है। सुभान अल्लाह। और अल्लाह ने अपनी करीमी का क्या खूबसूरत ज़िक्र किया इसमें। फिर एक और आयत है सूरह शुअरा की आयत नंबर 23, लंबी आयत है लेकिन मैं उसमें सिर्फ मुख्तसर आखिरी हिस्सा ले रहा हूँ। फरमाया, और जो शख्स कोई भलाई करेगा हम उसकी खातिर उस भलाई में मज़ीद खूबी का इजाफ़ा कर देंगे। यकीन जानो अल्लाह बहुत बख्शने वाला, बड़ा कदरदान है। सुभान अल्लाह। अब आप भलाइयाँ करने वाले अगर हैं तो अल्लाह ताला ना सिर्फ आपकी ज़िंदगी में उन भलाइयों को और आपकी ज़ात को और ख़ूबसूरत बना देंगे फरमाया, बल्कि उसका अजर अज़ीम भी अता करेंगे। और अपने बारे में अल्लाह ने फरमाया कि वो रहम करने वाला बड़ा है, बख्शने वाला है, और कदरदान बहुत है, कदर करता है, खुदा वैल्यू करता है। सुभान अल्लाह। तो ये है करीमी अल्लाह की। अच्छा जी, क्विकली अब हम चलेंगे। वैसे तो कुरान पूरा भरा पड़ा अल्लाह के करीम होने की रेफरेंसेस से, लेकिन मैंने जो टॉप नॉच रेफरेंसेस थे वो आपसे शेयर कर दिए। सूरह रहमान अगर आप देखें तो उसमें आपको करीमी का पता और चलता रहेगा। अच्छा, अब जाना है अगली तरफ कि क्या फ़ायदे हैं कि आप अल्लाह के इस रंग को अपनी ज़ात के अंदर लेके आएँ, तो आपकी ज़िंदगी को क्या फ़ायदे हैं। आपसे अर्ज़ करूँ कि वो जो करीम हैं उनकी हद कोई नहीं, बेहद करीमी है उनकी। इंसान सिर्फ़ थोड़ा सा अल्लाह से कुछ नूर हासिल कर सकता है और उसके अंदर हल्की सी करीमी का रंग आ सकता है। और ये रंग कैसे आ सकता है, इसके आने के फ़वाइद क्या हो सकते हैं, ये आपसे अब डिस्कस करता हूँ। आपको अर्ज़ करूँ कि आप जिस भी कैपेसिटी में हैं, मैं हमेशा कहता हूँ आप हस्बैंड हैं, वाइफ हैं, माँ बाप हैं, बच्चे औलाद हैं, सिबलिंग्स हैं, आप बिज़नेस करते हैं, आप जॉब करते हैं, आप जिस कैपेसिटी में भी हैं सोशल सर्कल में, आपको अर्ज़ करूँ कि अगर आपकी ज़ात के अंदर करीमी का ज़रा भी रंग आ गया, उनसर, यानी आप रहम और करम करने वाले अगर हो जाते हैं लोगों पे, कि जैसे कि अल्लाह ने अपने बारे में बताया करीमी का, तो वो अगर कॉन्सेप्ट आपके अंदर आता है कि आप किसी की अच्छाई के ऊपर डबल अच्छाई
کا صلہ اس کو دیتے ہیں، کوئی اچھا بولتا ہے تو آپ اور زیادہ اچھا اس سے بولتے ہیں، کوئی اچھا ملتا ہے برتاؤ کرتا ہے تو آپ 10 گنا اچھا ملتے ہیں برتاؤ کرتے ہیں۔ یہ کریمی کا رویہ ہے۔ اب آپ کو بتاؤں کہ آپ جس بھی کیپیسٹی میں ہیں سوشل سرکل میں، اگر آپ کے اندر یہ رنگ آ جاتا ہے تو آپ ایک خوبصورت شوہر بن جاتے ہیں، آپ ایک خوبصورت باپ، ایک خوبصورت بیٹا، ایک بہت زبردست بھائی، آپ ایک بہت زبردست مینٹور، مینیجر، بزنس مین، جس بھی ایریا میں آپ ایک خوبصورت انسان بن جاتے ہیں، اور ہر کوئی آپ کے ساتھ ملنا، بیٹھنا، ڈیل کرنا پسند کرے گا۔ اور جب ایسا ہوگا تو آپ جس کیپیسٹی میں بھی ہوں گے اس ریلیشن شپ کو انہینس کر پائیں گے، اس میں خوبصورتی لا پائیں گے۔ جاب کر رہے ہیں تو آپ کی جاب کو آپ کو ایز امپلائی پسند کیا جائے گا، کبھی فائر نہیں کیا جائے گا، ہمیشہ پروموٹ کیا جائے گا کہ یار یہ بندہ بہت زبردست ہے۔ لائک وائز اگر آپ بزنس میں اور کریمی کا اظہار کرتے رہتے ہیں اپنے سب کانٹریکٹرز کے ساتھ یا ادر فیس ٹو فیس جن کا بھی وہ کہتے ہیں نا B to B، بزنس ٹو بزنس ریلیشن شپس جو ہیں وہ آپ کے بڑے زبردست امپروو کر جاتے ہیں اگر آپ کے اندر یہ رنگ آ جائے۔ سو یہ بینیفٹ ہے تھوڑا سا یہ سوچنے سے کہ اللہ کی ذات کتنی کریم اور خوبصورت ہے، اور اگر ہم بھی ان کے اس رنگ سے تھوڑا سا رنگ لے کے سیکھ کے سمجھ کے ایگزبٹ کرنا شروع کریں تو آپ کی زندگی خوبصورت ہو جائے گی۔ اچھا جی، اب اگلی بات کرتے ہیں کہ یہ رنگ آپ میں کیسے آئے گا۔ تو عرض کروں کہ میرے پاس یہ علم نہیں ہے کہ کتنی دفعہ یا کریم پڑھا جائے تو یہ چیز آپ کے اندر آنی شروع ہوگی، میں یہ ریکمینڈ نہیں کر سکتا ہوں، لیکن مجھے ایک چیز کا ضرور پتہ ہے اور وہ میں ہمیشہ کی طرح ضرور ریکمینڈ کروں گا کہ آپ اگر اللہ اللہ یہ نام اللہ کا 100 دفعہ روز پڑھیں، روز اضافہ کر کے 1000 تک لے جا سکتے ہیں اور آپ کی مرضی ہے جتنا آپ کرنا چاہیں، لیکن ایک منیمم تعداد اگر آپ روز کریں، اللہ کو یاد کریں، اللہ کے نام سے جس میں سموئی ہیں یہ تمام صفات، 99 رنگ اللہ کے جو انہوں نے ہمیں بتا رکھے ہیں، یہ ایک لفظ اللہ میں سموئے ہیں۔ سو اگر آپ اللہ اللہ پڑھتے رہیں گے ڈیلی، اللہ کو یاد کرتے رہیں گے، پکاریں گے، آواز دیں گے مدد مانگنے کے لیے، نور مانگنے کے لیے، تو آپ کو اللہ تعالیٰ اپنے نور میں سے ضرور کچھ نہ کچھ عطا کریں گے۔ اور آپ کو یقین سے بتاؤں کہ آپ کے اندر جس رنگ کی کمی ہے، جیسے کریم بھی ایک رنگ ہے، جس رنگ کی کمی ہے آپ کے اندر، آپ کو اس کا نہیں بھی پتہ ہوگا تو اللہ تعالیٰ وہ کمی دور کرتے رہیں گے اللہ اللہ پکارنے سے۔ سبحان اللہ۔ سو آپ سے عرض کروں کہ یہ ایک طریقہ ہے جس سے آپ اللہ سے نور اور انرجی حاصل کر سکتے ہیں، اور پھر وہ جب آپ ایگزبٹ کریں گے زمانے میں تو آپ کی جگہ مقام بنے گا، زمانہ آپ کو پسند کرے گا، آپ کے اندر میگنیٹزم پیدا ہوگا، لوگ آپ کی طرف کھنچیں گے، اسی طرح رزق بھی کھنچے گا۔ سو یہ ہے جو میں نے سمجھا، اور الٹیمیٹ ایک چیز جو ہے جو بڑی امپورٹنٹ ہے ہر رنگ کو حاصل کرنے کی، وہ اوبیڈینس ہے، اطاع اللہ کی، جس کو فرمانبرداری بھی کہتے ہیں، تقویٰ بھی کہتے ہیں، کہ جس قدر آپ کے اندر یہ چیز بڑھے گی کہ آپ وہ کام کریں گے جو اللہ کو پسند ہیں، جو انہوں نے حکم کیے ہیں، اور جس قدر اس سے بچیں گے جن کاموں سے اللہ نے منع کیا ہے، تو آپ دیکھیں گے انشاءاللہ آپ کے اندر اللہ تعالیٰ آپ کو اپنا نور یعنی اپنے رنگ اور اپنی صفات جو بتائی ہیں وہ کچھ کچھ عطا کرنی شروع کر دیں گے، اور پھر جس قدر آپ فرمانبرداری کو بڑھاتے چلے جائیں گے جس کی کوئی انتہا نہیں ہے، تو اس قدر آپ کو اللہ کے رنگ زیادہ ملیں گے انشاءاللہ۔ سو بس یہی مجھے کہنا تھا، اور دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ سمجھنے کی، اس پہ غور کرنے کی، اس کو محسوس کرنے کی، پھر اس پہ عمل کرنے کی، اور اس کو زندگی کا، اپنی ذات کا، اپنی روح کا حصہ بنا دینے کی توفیق دیں انشاءاللہ۔ آپ بہت خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ آسانیاں عطا فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔